बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। शुक्रिया जी। मैं सबसे पहले IDF और उनके प्रेसिडेंट मुदीर डॉक्टर मुदीर आपका, डॉक्टर तारिक आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि ये आज आपने फंक्शन की और ये बड़े इम्पोर्टेंट टाइम पे आपने फंक्शन की, क्योंकि अभी भी पाकिस्तान एक बड़ी जंग लड़ रहा है कोरोना के अगेंस्ट, कोविड के अगेंस्ट। और जिस तरह एक वक्त पे जून के बीच में जब प्रेशर पड़ा हुआ था हॉस्पिटल्स पे, तो मुझे बड़ा फख्र हुआ जिस तरह हमारे डॉक्टर्स ने, नर्सेज ने, मेडिकल वर्कर्स ने उस मुश्किल वक्त का जिस तरह सामना किया, तो मुझे अपनी कौम के ऊपर बड़ा फख्र हुआ और अपने सारे हेल्थ वर्कर्स के ऊपर। और अभी भी हमने सबने मास्क पहने हुए हैं। हमें एक खदशा है कि एक सेकंड वेव आ सकता है और थोड़ा थोड़ा इंडिकेशंस हैं कि हमारे केसेस थोड़े बढ़ रहे हैं। मुझे ज़्यादा खौफ हमारे उन शहरों में है जिधर पोल्यूशन ज़्यादा है, जिधर स्मॉग ज़्यादा है, जो अगले 2 महीने हैं। अगर इंशाअल्लाह अगर हमने ये सही तरह गुजार लिए तो उसके बाद मुझे इतना खदशा नहीं है। लेकिन लाहौर में ख़ास तौर पे अब से लेके नवंबर के एंड तक जब स्मॉग आई होती है, जब वैसे ही वायरसेस ज़्यादा होती हैं, तो हमें बड़ा एहतियात करनी पड़ेगी सबको। और वो भी 3-4 और शहर हैं, कराची है, गुजरांवाला जिधर ज़्यादा है, फैसलाबाद और पेशावर, इधर ज़्यादा ख़तरा है। तो इसलिए मैं आज इस प्लेटफॉर्म से भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अपने पाकिस्तानियों को कि बड़ा देख के ये अगले 2 महीने गुजारें, क्योंकि असल तो प्रेशर पड़ता है हमारे हेल्थ वर्कर्स के ऊपर, हमारे डॉक्टर्स और नर्सेज के ऊपर और जो लोग काम करते हैं वहाँ। आज मैं 3-4 बातें आपसे करना चाहता हूँ, क्योंकि डॉक्टर्स कम्युनिटी एक ऐसी कम्युनिटी है जिनके सिर्फ यही नहीं कि वो एक काम कर रहे होते हैं सोसाइटी में, जो सबसे ज़्यादा अल्लाह का काम होता है कि दुखी लोगों की तकलीफ़ों दूर कर रहे होते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि वो ओपिनियन मेकर्स होते हैं, क्योंकि लोग डॉक्टर से बात करते हैं, बल्कि डॉक्टर से वो बात करते हैं जो अपने घर वालों से भी नहीं करते। तो वो ख़ास एक माशरे में उनका मुकाम होता है और माशरों में इज्जत होती है डॉक्टर्स की। तो सबसे पहले कि देखें, मेरा जो एक्सपीरियंस सब मेडिकल प्रोफेशन से हुआ जब मेरी वालदा को कैंसर हुई, और तब पहली दफ़ा मुझे अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान के हॉस्पिटल्स, उनकी स्टैंडर्ड गिरती जा रही थी। यानी मेरी सारी फैमिली, हम मेयो हॉस्पिटल में पैदा हुए थे और हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की बहुत अच्छी स्टैंडर्ड थी जब हम बड़े हो रहे थे, सिस्टम्स अच्छे थे। आहिस्ता आहिस्ता हमारे हॉस्पिटल्स की स्टैंडर्ड नीचे जानी शुरू हुई, और उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह थी कि जो एक नेशनलाइजेशन हुई डॉक्टर हॉस्पिटल्स की और स्कूलों की 70s में, उसका बहुत बड़ा नुकसान हुआ। और क्योंकि मैं उसको एक वाटरशेड समझता हूं कि उसके बाद हमारे स्कूलों की भी स्टैंडर्ड नीचे चली गई, गवर्नमेंट स्कूल्स नीचे चले गए, हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स नीचे चले गए, और फिर प्राइवेट स्कूल्स भी आने शुरू हुए और प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी आने शुरू हो गए। और उसकी वजह यह थी कि सजा और जजा खत्म हो गई। जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है, जिस सिस्टम में सजा और जजा खत्म होती है, वो सिस्टम नीचे चला जाता है। क्या वजह है कि मैं मेहनत करूं और मुझे भी उतने ही पैसे मिले और वो जो एक डॉक्टर मेहनत ही ना करें? जब जिस सिस्टम में ये होता है, वो सिस्टम कभी कंपीट नहीं कर सकता। तो जब हमारा ये सिस्टम आया और आहिस्ता आहिस्ता ये जो सबकी प्रमोशन हो जाती थी और फिर सबकी सैलरी इंक्रीज हो जाती थी, कोई तमीज़ नहीं की जाती थी कि मेहनत कौन कर रहा है और कौन मेहनत नहीं कर रहा,
اس سے ڈیٹیریشن ہمارے ہاسپٹلس میں آنی شروع ہوئی، اور یہی ہمارا گورنمنٹ اسکولوں کے اندر آہستہ آہستہ وہاں بھی ڈیٹیریشن شروع ہو گئی، اور پھر پرائیویٹ اسکولز بڑھنے شروع ہوئے، پرائیویٹ ہاسپٹلز آنے شروع ہوئے، کیونکہ جو پیسے والے لوگ تھے وہ تو اپنا پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا سکتے تھے، لیکن عام لوگوں کے لیے، غریب لوگوں کے لیے گورنمنٹ ہاسپٹلز ہو گئے، اور کیونکہ صرف غریب جانا شروع ہوئے تو ان کی اور سٹینڈرڈ نیچے جانی شروع ہو گئی، اکاؤنٹیبلٹی کم ہو گئی، اور جو امیر لوگ تھے وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز میں، اور پھر جو سپر رچ تھے وہ اپنی چیک اپس بھی لنڈن کروانا شروع ہو گئے۔ تو اس سے ہوا کیا کہ جب جو ملک کے فیصلے جنہوں نے کرنے تھے ہیلتھ کیئر کے اوپر، جب ان کو کھانسی بھی ہو تو وہ لندن چلے جائیں، تو پھر کس نے پرواہ کرنی تھی کہ پاکستان کا ہاسپٹلز اور ہمارے انسٹیٹیوشنز کیسے امپروو ہونے تھے؟ تو یہ جو آہستہ آہستہ ڈیٹیریشن ہوئی، ہم اب اس سٹیج پہ ہیں کہ ہمیں اب اس ساری چیز کو ٹھیک کرنا ہے۔ مجھے لوگ کہتے ہیں جی جب سے میں ابھی 2 سال 26 مہینے ہوئے ہیں، عمران صاحب کدھر گیا جی نیا پاکستان؟ میں ان لوگوں کو سمجھا کے تھک گیا ہوں کہ نیا پاکستان ایک سوئچ نہیں ہے، گورنمنٹ آئی سوئچ ہوا تو نیا پاکستان بن گیا۔ یہ فیری ٹیلز میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں۔ اصل زندگی کے اندر ریفارم پروسیس ایک جدوجہد کا نام ہے، ایک قوم جدوجہد کرتی ہے چینج کے لیے، پوری ایک قوم مل کے سٹرگل کرتی ہے، پھر چینج آتا ہے۔ اور دنیا میں بڑی بڑی قوموں ہمارے سے برے حالات سے اٹھ کے کہاں پہنچ گئی، لیکن سٹرگل کر کے پہنچی۔ جب میں مدینہ کی ریاست کی بات کرتا ہوں تو میں اپنے سارے لوگوں کو کہتا ہوں وہ سٹڈی کریں، وہ دنیا کی تاریخ کا سب سے یونیک فینومینا تھا، کبھی ایسی چیز ہوئی نہیں دنیا میں، دنیا کی تاریخ میں کبھی ایسی چیز نہیں ہوئی۔ یہ تاریخ کا حصہ ہے، ہمارے دین کا حصہ تو ہے ہی، لیکن ہمیں اس کو تاریخ کا حصہ بنانا چاہیے، کیونکہ ہم سیکھیں گے اس سے۔ کیوں اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلو؟ اللہ کو تو کوئی فائدہ نہیں اس سے، ہماری بہتری ہے۔ وہ جو ماڈل بنا تھا مدینہ کا، اس کے اوپر دنیا کی تاریخ کا سب سے عظیم سیویلائزیشن کھڑا ہوا تھا، تو وہ کوئی ماڈل بنایا تھا نا دنیا کے گریٹسٹ لیڈر نے۔ تو جب اللہ ہمیں ان کی سنت پہ چلنے کو کہتا ہے تو وہ ہمیں، جس طرح آج کل کے میں بڑے نوجوانوں کو دیکھتا ہوں کہ بل گیٹس کی کتاب پڑھ لی، وہ دوسرا وہ اسٹیو جابس کی کتاب پڑھ لی کہ کامیاب کیسے ہونا ہے، وہ اس لیے پڑھتے ہیں نا کہ ان کو رول ماڈل بناتے ہیں، لیکن کسی بھی دنیا کے انسان نے وہ اچیو نہیں کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ تو اس کو سٹڈی کریں، قرآن ہمیں یہ کہہ رہی ہے کہ اس کو سٹڈی کریں۔ تو وہ جو انہوں نے اسٹیٹ بنائی تھی، وہ ایک سٹرگل تھی، 4-5 سال تو وہاں بڑی سٹرگل کی انہوں نے، امہ خطرے میں تھی 4-5 سال۔ جنگ خندق اور جنگ احد میں امہ بڑے مشکل حالات میں تھی، بڑے کھانے پینے کے لیے چیزیں نہیں تھی، مشکل تھے، سٹرگل کی تھی۔ تو لیکن پھر وہی دنیا کی تاریخ ہے کہ وہ پھر جیسے اس سٹرگل سے نکلی تو ایسی مضبوط قوم نکلی کہ انہوں نے دنیا کی امامت کی کتنے سالوں، کتنی صدیوں۔ ہمارے لیے یہ ٹائم ہے اب سٹرگل کرنے کا۔ ایک ادارہ جو خراب ہو جائے، جس میں بری عادتیں پڑ جائیں، جس کے سسٹمز کولیپس کر جائیں، اس کو ٹھیک کرنا کا زیادہ مشکل ہوتا ہے بنسبت ایک نیا ادارہ کھڑا کر دو۔ ہم نے 2.25 سال میں شوکت خانم ہاسپٹل پشاور بنایا ہے۔ جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل، جو ایک امریکہ کی اکریڈیٹیشن، ایک آپ کو سرٹیفکیٹ ملتا ہے، وہ آ کے 1 ہفتہ پورا آڈٹ کرتے ہیں، دنیا میں، ساری دنیا میں وہ جاتے ہیں، اور وہ پھر آپ کو، جب آپ کو سرٹیفائی کرتے ہیں کہ جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل کی آپ کو سرٹیفکیٹ ملی، اس کا مطلب انہوں نے سرٹیفائی کیا کہ وہ انسٹیٹیوشن انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ہے۔ تو دونوں شوکت خانم، پہلا یہ لاہور والا اور پھر جو پشاور میں 2.25 سال میں بنا، دونوں کو
जॉइंट कमीशन इंटरनेशनल का सर्टिफिकेट मिल चुका है। नया हॉस्पिटल बनाना 3 साल में एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का हॉस्पिटल बन गया, लेकिन जो पुराने हॉस्पिटल थे पख्तूनख्वा के, लेडी रेडिंग हॉस्पिटल, खैबर मेडिकल कॉलेज, इनके लिए जो हमने रिफॉर्म करने की कोशिश की, ये बड़ा लंबा प्रोसेस है। उसमें अदालतों में जाना पड़ा, स्टे ऑर्डर्स हो गए, सजा और जजा का कॉन्सेप्ट नहीं था, किसी को जो काम नहीं कर रहा उसको निकालते थे, वो जाके स्टे ऑर्डर ले लेता था। सिस्टम्स बड़े मुश्किल थे चेंज करने के लिए, बुरी आदतें पड़ चुकी थी। तो वो जो आहिस्ता आहिस्ता प्रोसेस हुआ, वो डॉक्टर फैसल ने बताया नहीं आपको कि वो जो हमने रिफॉर्म्स करी हैं उनको, और रिफॉर्म है क्या? एमटीआई रिफॉर्म क्या है? प्राइवेटाइजेशन है? प्राइवेटाइजेशन नहीं है, उनको ऑटोनमाइज करना है कि वो हॉस्पिटल चले मेरिट के ऊपर, सिलेक्शन ऑफ मेरिट पे, फिर सजा और जजा हो, जो काम करता है वो ऊपर आए, जो नहीं करता उसको निकाला जाए, जो कि दुनिया में सारे क्वालिटी हॉस्पिटल्स में होता है। तो जो वो सिस्टम बना रहे हैं सजा और जजा का और मेरिट का, इसका नाम है हॉस्पिटल रिफॉर्म्स, जो एमटीआई है। और इसके ऊपर जान के, और मैं ये कह रहा हूं जान के, क्योंकि यहां वो छोटे छोटे माफिया बैठे हुए जो चेंज नहीं आने दे रहे। चेंज जो होता है ये क्यों मुश्किल होता है? आप रिफॉर्म करना चाहते हैं, क्यों रिफॉर्म्स मुश्किल है? रिफॉर्म्स मुश्किल इसलिए हैं कि एक छोटा सा माफिया बैठ जाता है, वेस्टेड इंटरेस्ट बैठ जाता है, जो फायदा उठा रहा होता है करप्ट सिस्टम से। तो जब आप चेंज करने जाते हैं, वो आराम से तो नहीं हाथ खड़े करके कहने लगे कि हाँ जी चेंज कर दो, जिनकी एक पूरा, जिनके मुफादात जा रहे हैं। तो यही वहां हॉस्पिटल के अंदर भी यही प्रॉब्लम कि हर जगह वो छोटे छोटे लोग बैठे थे, उनकी पहुंच थी हाई कोर्ट के जजेस पे, वो सीधे जाके स्टे ऑर्डर ले लेते थे। एक ही वकील होता था, वही वकील उन सबको रिप्रेजेंट करता था, वेस्ट इंटरेस्ट, वो जाके स्टे ऑर्डर्स ले लेते थे। तो हर जगह पे रुकावटें हुई, लेकिन चेंज आ गया। आज माशाल्लाह अगर आप देखें एचएमसी में, खैबर मेडिकल में, लेडी रेडिंग, अभी इन्होंने एक हॉस्पिटल की जो नई अब उनकी बिल्डिंग बनी है, क्वालिटी बिल्डिंग्स बनी है। तो इसी तरह सारे पाकिस्तान के गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को हमने रिफॉर्म करना है, और ये रिफॉर्म प्रोसेस आहिस्ता आहिस्ता होता है। इसमें लोगों को आहिस्ता आहिस्ता समझ आती है। लेकिन क्यों ये कामयाब होगा? क्योंकि जब एक आम आदमी की जिंदगी बेहतर होती है, इसका मतलब कि आपको पब्लिक आपके साथ खड़ी हो जाती है, और हमेशा वेस्टेड इंटरेस्ट को सिर्फ शिकस्त देती है पब्लिक आपके साथ खड़े होकर, क्योंकि वेस्टेड इंटरेस्ट ताकतवर होता है। यही हो रहा है। अब आप देखते हैं वो सारे जेब कुतरे एक ही स्टेज पे खड़े होकर शोर मचाते हैं, जी तबाह हो गया, मारा गया, मुल्क तबाह हो गया। वो क्या है कि उनकी पहली दफा उनको नजर आ रहा है कि उन्होंने जो इस मुल्क में चोरी की, जो मुल्क से गद्दारी की, उनको अब अकाउंटेबल, उनका एहतसाब होगा। और वो एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर आया जो आप जो मर्जी कर ले, वो ब्लैकमेल नहीं होने लगा, उसने एहतसाब करना है इनका। और इंशाअल्लाह आप ये देखेंगे, ये मेरी बात मान लें, ये पाकिस्तान के डिफाइनिंग मोमेंट्स हैं, फैसला कुन वक्त है पाकिस्तान का। ये सारे जो 30 साल से इस मुल्क में बार बार इन्होंने बारियां ली हैं, ये सब इकट्ठे उसी तरह ही हैं जिस तरह वो हॉस्पिटल में छोटा सा माफिया इकट्ठा हो जाता है, चेंज नहीं आने देता। ये भी चेंज डरे हुए हैं कि इनको तो ज्यादा नुकसान होगा चेंज से, लेकिन डॉक्टर्स की तो सिर्फ रोजी जाएगी। जो रोक रहे हैं इनको तो खैर इन्होंने जेलों में जाना है। जो हॉस्पिटल रिफॉर्म्स हैं वो ही रास्ता है आगे पाकिस्तान का। हमारे हॉस्पिटल्स, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि सिर्फ गरीब आदमी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाए और वहां उसको जैसा इलाज सब स्टैंडर्ड मिले, और सिर्फ पैसा हो तो आपको अच्छा इलाज प्राइवेट हॉस्पिटल्स में मिले। दूसरी चीज, हेल्थ कार्ड, इंसाफ हेल्थ कार्ड। देखें, हमें पख्तूनख्वा में जब आए तो 2-3 साल तो मुसलसल ये सुनना पड़ा, जी किधर है नया पख्तूनख्वा। सारे हमें कहें जी किधर है, जी किधर है तब्दीली। तो जब रिजल्ट आया 5 साल के बाद, तो कभी भी पख्तूनख्वा में यह नहीं हुआ कि एक हुकूमत को उन्होंने दूसरी दफा बारी दी हो। इस बारी एक हमारी कोलिशन हुकूमत थी,
जब इलेक्शन हुआ तो 2/3 अक्सरियत मिली हमें। उसकी वजह कई वजूहात थी। एक तो था करप्शन, बिल्कुल नीचे ले गए हम, करप्शन चली गई नीचे। उसके बाद एक लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, गांव के लेवल के ऊपर हमने उनको एम्पावर कर दिया, वो भी था। पुलिस को काफी चेंज आ गया पुलिस के अंदर। लेकिन जो सबसे ज्यादा वजह अवाम खड़ी हुई तहरीक इंसाफ की हुकूमत के साथ हमें वोट दिया, वो था सेहत कार्ड। और वो क्यों था? देखें, आप तसव्वुर करें, और आप डॉक्टर्स हैं, आप देखते होंगे, सोचें गरीब घर है, दिहाड़ीदार है, सारा दिन वो मेहनत कर रहा है, मुश्किल से वो पैसा बनाता है कि अपने बीवी बच्चों को वो खाना सही दे दे। उस घर के अंदर अगर बीमारी हो जाती है, इमेजिन करें कि वो क्या करेंगे। सारा घर गुर्बत के नीचे चला जाता है। ये सारी रिसर्च शो करती है कि पॉवर्टी, गुर्बत, उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि गरीब घराने में बीमारी हो जाती है। मैंने जब ये शौकत खानम जो हॉस्पिटल क्यों बनाया कि एक मैंने गरीब कैंसर का मरीज देखा, मैं मेयो हॉस्पिटल के बाहर डॉक्टर की इंतजार कर रहा था। उस गरीब वो सारा दिन बेचारा मजदूरी करता था और दिन को रात को बैठता था अपने भाई के साथ जो कि जिसको कैंसर हुई थी। तो तब मैंने सोचा कि हम जिनके पास सब कुछ है, हमें इतनी अजाब पड़ा हुआ है कि हमारे घर में कैंसर है, तो उन बेचारे गरीब घरों में क्या हो रहा होगा। वो था कॉन्सेप्ट शौकत खानम का। लेकिन उसका सेकंड कॉन्सेप्ट ये था कि जब एक गरीब आदमी हॉस्पिटल में आए तो उसको बिल्कुल उसी तरह ट्रीट किया जाए जिस तरह जो मरीज पैसे दे रहा है उसको ट्रीट किया जाए। ये मैंने किधर देखा? मैं अपनी जब वालदा को अमेरिका इंग्लैंड लेके गया, मैं अपनी वालदा को जब इंग्लैंड लेके गया तो मैं तो पैसे दे के अपनी वालदा का इलाज करवा रहा था, साथ उनके एक नेशनल हेल्थ सर्विस के ऊपर मुफ्त इलाज हो रहा था एक खातून का। मैंने देखा कोई डॉक्टर और नर्स फर्क नहीं कर रहे थे उन दोनों के अंदर, दोनों को एक ही तरह का इलाज कर रहे थे। आज मुझे फख्र है, और आप खुद जाके चेक कर सकते हैं, शौकत खानम हॉस्पिटल में गरीब और अमीर मरीज के अंदर कोई फर्क नहीं किया जाता। और ये आप खुद देख सकते हैं। अच्छा, अब मैं आपको जो इंटरेस्टिंग बात बताना चाहता हूं, क्योंकि आज मेरी मीटिंग हुई, डॉक्टर यास्मीन फाइनेंस मिनिस्टर पंजाब के वो बैठे हुए, और फिर उस्मान बुज़दार। तो जो मेरी आज इनसे बात हो रही थी, मुझे याद आ गया आज से तकरीबन 25 साल पहले जब शौकत खानम खुला तो हमारी इसी तरह की डिबेट हो रही थी। मैंने लोगों को कहा था, जो पैसा इकट्ठा किया सड़कों पर जाके, मैंने सबको कहा कि ये हॉस्पिटल में गरीब आदमी का मुफ्त इलाज होगा। हमारा बोर्ड ऑफ गवर्नेंस की मीटिंग हो रही है और हमारा तब चीफ एग्जीक्यूटिव एक अमेरिकन हम बाहर से लेके आए थे, क्योंकि पाकिस्तान में कोई एडमिनिस्ट्रेटर नहीं था जो कि एक स्पेशलाइज्ड कैंसर हॉस्पिटल को चला सके। तो उसने बैठ के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस की मीटिंग में जब हो रहा, उसने कहा कि अगर आपने 5% से ज्यादा कैंसर के मरीजों का मुफ्त इलाज किया तो मैं आज आपको राइटिंग में दे रहा हूं कि ये 3 महीने में हॉस्पिटल बंद हो जाएगा, क्योंकि कैंसर का इलाज इतना महंगा है, ये हो ही नहीं सकता कि आप 5% से ज्यादा। और उसने फिर दुनिया में मिसालें दी, टाटा इंस्टीट्यूट उसने बताया हिंदुस्तान में, उसका बताया, और कि ये सारे हॉस्पिटल कहीं भी 5% से ज्यादा कैंसर के मरीजों का मुफ्त इलाज नहीं होता। तो मैंने तो उसको कहा कि मैंने तो लोगों से वादा किया हुआ है कि 70% कैंसर के मरीजों का मैं मुफ्त इलाज करूंगा। मैंने तो ये कोई प्राइवेट हॉस्पिटल बनाने के लिए तो नहीं किया, मैंने तो कोई इसलिए तो नहीं पैसा इकट्ठा किया कि मैं कमर्शियल हॉस्पिटल बना दूं। वो 3 महीने के बाद चला गया, वो 3 महीने के बाद चला गया। आज भी दुनिया का ये वाहिद कैंसर हॉस्पिटल है जिधर 75% कैंसर के मरीजों का मुफ्त इलाज होता है, और आज भी चल रहा है। तो मैंने आज जो मीटिंग की, डॉक्टर यास्मीन बहुत घबराई हुई थी, बुरा हाल था उनका, क्योंकि मैंने कहा कि सारे पंजाब के आपने लोगों को हेल्थ कार्ड देना है।
تو اور میں یہ بھی بتا دوں کہ پختونخوا میں انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ سارے پختونخوا کے لوگوں کو ہیلتھ کور دیں گے، ہیلتھ کارڈ دیں گے. یہ بہت بڑی بات ہے. ڈیولپ ملکوں کے اندر، امیر ملکوں کے اندر بھی یہ نہیں ہوتا کہ ساری یونیورسل ہیلتھ کوریج امیر ملکوں میں بھی نہیں ہے. تو جب میں نے ان کو بتایا کہ پختونخوا میں انہوں نے کر دیا تو آپ کو بھی پنجاب میں کرنا ہے، تو انہوں نے بڑا کہا جی پنجاب بہت بڑا ہے، پتہ نہیں کدھر سے پیسے آئیں گے، 40 ارب، پتہ نہیں کتنے ارب. تو میں نے ان کو تب بھی یہ سمجھایا کہ دیکھیں، یہ آپ جب ایک غریب انسان کو، جب ان کے پاس ہیلتھ کارڈ آئے گا غریب گھرانے کے اندر، ہو سکتا ہے ان کو علاج نہ ہی کروانا پڑے، لیکن ان کو جب کانفیڈنس ہوگا کہ اگر ہمیں کوئی ہمارے گھر میں بیماری ہوتی ہے تو ہم صرف گورنمنٹ ہاسپٹل نہیں، ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے کسی بھی ہسپتال میں جا کے اپنا علاج کروا سکتے ہیں. اب سوچیں، پہلے تو سوچیں کتنی بڑی نعمت ہے ہمارے عام لوگوں کے پاس، دہاڑی دار کے پاس، مزدوروں کے پاس، غریب لوگوں کے پاس، بیواؤں کے پاس، جب ان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہو. دوسرا، یہ میرا ایمان ہے کہ اللہ کی برکت آتی ہے. آج شوکت خانم، آپ مجھے بتائیں کہ کون سوچ رہا تھا کہ 70 کروڑ میں ہاسپٹل بنتا ہے اور سالانہ جو صرف غریب مریضوں کا خسارہ ہوتا ہے، غریب مریضوں کے کینسر کے مفت علاج کا خسارہ شوکت خانم کا وہ 6 سے 8 ارب روپیہ ہے. 800 کروڑ روپیہ ہے جو کہ ہاسپٹل 70 کروڑ میں بناتا ہے سالانہ غریب کا علاج. یہ ہم نہیں کر رہے، یہ اللہ کی برکت آتی ہے. وہ غریب کی آواز سنتا ہے. جب تکلیف میں انسان ہوتا ہے، جب بیمار ہوتا ہے، اس کی اللہ آواز سنتا ہے. میرا یہ ایمان ہے کہ انشاءاللہ آپ فیزز میں کریں. ڈاکٹر صاحبہ، پہلے فیز میں جو بالکل کمزور طبقہ ہے اس کا علاج شروع کریں، ان کو ہیلتھ کارڈ دیں. سیکنڈ فیز اور اس میں بیواؤں کو انکلوڈ کریں. اس میں یہ ہماری جو ٹرانسویسٹائٹ کمیونٹی ہے ان کو انکلوڈ کریں. سب کو، ہر کمزور طبقے کو آپ اس کے اندر انکلوڈ کریں. اور اس کے بعد پھر ہم اوپر جائیں گے اور انشاءاللہ سارے پنجاب کے اندر 1 سال تک سارے پنجاب کو آپ کور کریں، تاکہ ہر پنجاب میں ہر شہری کے پاس ہو ہیلتھ کارڈ. اسے کم از کم پتا ہو کہ سٹیٹ ہمارے ساتھ کھڑی ہے، مشکل وقت میں سٹیٹ میری مدد کریے، میرے پاس کارڈ ہے. اور اس سے میں ایک اور بھی آپ کو چیز بتا دوں، اس سے سارا جو ہمارا آئیڈیا ہے ہیلتھ سسٹم کا، جو ہم پورا ایک ہیلتھ سسٹم نیا لانا چاہتے ہیں، یہ سارا پنجاب کا اور کے پی کا ہیلتھ سسٹم بدل جائے گا. وہ کیسے؟ جب ہیلتھ کارڈ میں لوگوں کے پاس وہ جا کے کہیں بھی جا کے علاج کروا سکیں گے تو اس سے نئے ہاسپٹلز بنیں گے، لوگ ہاسپٹلز بنائیں گے، دیہاتوں میں ہاسپٹل بنائیں گے. اس وقت کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ دیہاتوں میں لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے، کوئی ہاسپٹل نہیں بناتا. لیکن جب ایک لوگوں کے پاس ہیلتھ کارڈ آ جائے گا تو وہ کہیں بھی جا کے علاج کروا سکتے ہیں. تو اس اور پھر ہم پرائیویٹ ہاسپٹل کو، اب پرائیویٹ سیکٹر کو انکریج کر رہے ہیں. کوئی بھی ایکوپمنٹ جو پاکستان میں نہیں بنتی، اگر ہاسپٹل کے لیے امپورٹ کرنا چاہتے ہیں وہ ڈیوٹی فری آئے گی. پھر اب زمین، میں نے کہا ہے کہ جو بھی اوقاف کی زمین ہے، بڑی زمین پڑی ہوئی ہے، ان کے اوپر قبضے بھی ہو رہے ہیں. اور پھر یہ جو ایویکیو ٹرسٹ کی زمین ہے، یہ بھی بڑی زمین پڑی ہوئی ہے، ان کے بھی قبضے ہو رہے ہیں. ان سب زمینوں پہ ہم بڑے کنسیشنل ریٹس کے اوپر ہم ہاسپٹل بنانے کے لیے ان کو کنسیشنل ریٹس پہ زمین بیچیں گے تاکہ وہ ہاسپٹل بنا سکیں. تو ہیلتھ کارڈ کے ساتھ ان کو انکریج کریں گے پرائیویٹ سیکٹر کو. اس سے سارے پاکستان میں انشاءاللہ ہمارا ہیلتھ سسٹم پھیلے گا. اور اس سے اور ساتھ ساتھ جو ڈاکٹر فیصل نے کہا، پی ایم سی کی جو ریفارمز کی ہیں، ہم اپنے ڈاکٹرز کی سٹینڈرڈز مینٹین کریں گے. ہم اپنی نرسز کی سٹینڈرڈز، یہ جو پی ایم سی پاکستان میڈیکل کمیشن ہوگی، یہ سارا ایک انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز جو دنیا میں ہیں وہ اڈاپٹ کیا ہم نے. اور اس سے صرف یہ کہ ہمارے ڈاکٹرز اور ان کی سٹینڈرڈ ہوں، کیونکہ ایک وقت پہ پاکستان کے ڈاکٹرز ساری دنیا میں جاتے تھے.
اس کے بعد کافی پرابلمز آئی ہیں ہماری. اب وہ اپنے علیحدہ ٹیسٹ کرتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ڈاکٹرز کی وہ کوالٹی نہیں, تو ان کی کوالٹی پھر ریز کرنے کے لیے اور سارے پھر ہیلتھ پروفیشنلز کے لیے. اور پھر جو انہوں نے بات کی ڈاکٹر فیصل نے کہ جو ڈرگز ہماری جو تھا ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی جو تھی, اس میں بڑے پرابلمز ہیں. یہ ایک بڑا اس کی وجہ سے ہماری جو فارما انڈسٹری ہے وہ بڑی نہیں ہے. ہندوستان میں غالباً 40 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ ہے. 40 ارب ڈالر کی ہندوستان ایکسپورٹ کرتا ہے اپنی میڈیسنز. اس کے مقابلے میں پاکستان کی نہ ہونے کی ایکسپورٹس ہے, حالانکہ یہاں بہت پوٹینشیل ہے. تو ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اپنی فارما انڈسٹری کو پورا انسینٹیوائز کریں گے, ان کی مدد کریں گے, اور تاکہ یہ جو دوائیوں کی قیمتیں نیچے آئیں. جتنی ہماری فارما انڈسٹری بڑھتی جائے گی, اکانومیز آف اسکیل آئیں گی ہماری دوائیوں کی, انشاءاللہ آگے جا کے کوالٹی بھی ہوگی اور قیمتیں بھی کم ہوں گی. یہ ساری ریفارمز ہم کر رہے ہیں. آخر میں آپ سب کو جو لاسٹ پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں, آپ کا بہت بڑا رول ہے. آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جدھر بھی دنیا میں آپ چلے جائیں, خاص طور پہ اب مغربی دنیا میں, یہ جو آپ کا جو پاکستان ہے, اس کو ایک عظیم ملک بننا ضروری ہے. اب تک ہماری جو پڑھے لکھے لوگ تھے وہ سمجھتے تھے, ڈاکٹر کمیونٹی بھی, اور بڑی تکڑی ہماری پاکستان کی ڈاکٹرز کمیونٹی ہے امریکہ کے اندر اور یورپ میں بھی, لیکن امریکہ میں خاص طور پہ جو نارتھ امریکن پاکستانی فزیشنز ہیں, میرا ان سے بڑا انٹریکشن ہے, وہ بڑی پاورفل کمیونٹی ہے. لیکن جو میں حالات دیکھ رہا ہوں اسلاموفوبیا کے, جو بھی فرانس میں ہوا ہے, اور میں نے آج سارے مسلمان ملکوں کے جو ہیڈز آف اسٹیٹس ہیں ان سب کو میں نے آج خط لکھا ہے کہ ہمیں ساروں کو مل کے مغرب کو بتانا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے دلوں میں کیا جگہ ہے, کتنا پیار اور عقیدہ ان سے. تو کتنی ہمیں تکلیف ہوتی ہے جب یہ اس طرح کی ان کے اوپر کارٹونز یا کچھ بھی کرتے ہیں, تو یہ مسلمانوں کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. تو یہ مسلمان ہیڈز کی ضرورت ہے کہ ان کو, یو این کو, یورپین سٹیٹس کو, ان مغربی سٹیٹس کو, سب کو بتائیں, کیونکہ وہاں یہ چیز نہیں سمجھتے. اور یہ جو چیزیں ہوئی ہیں ابھی فرانس کے اندر, اس سے جو مسلمان باہر رہتے ہیں ان کے لیے بڑی مشکل زندگی ہو گئی. اسلاموفوبیا بڑھ گیا ہے, ہیٹ بڑھ گئی ہے ان کے خلاف. عورتیں جو نقاب پہنتی ہیں ان کو انسلٹ کیا جاتا ہے سڑکوں پہ. مسجدوں کے باہر ابھی میں بھی دیکھ رہا تھا فرانس میں لوگوں نے مسجد توڑی ہیں. تو پہلے تو ہمیں مسلمان ملک میں جو مسلم لیڈرز ہیں, ہم سب کو اکٹھے ہو کے بتانا چاہیے مغرب کو کہ اگر آپ یہودیوں کی جو ہولو کاسٹ ہے اس پہ آپ اتنے سینسٹیو ہیں, اور ٹھیک ہے آپ سینسٹیو ہیں, کیونکہ ان کے کسی بھی ہیومن کمیونٹی کو تکلیف ہوتی ہے تو سینسٹیو ہونا چاہیے. لیکن ہمارے لیے بھی ہماری سینسٹیوٹی دیکھیں کہ ہمارے لیے یہ سب سے اللہ کی جو کتاب ہے قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیار ہے, یہ سب سے زیادہ ہمیں تکلیف دیتا ہے جب اس کے خلاف ان کی کوئی بے حرمتی کرتے ہیں آپ. لیکن جو میں آپ سب کو ڈاکٹرز کمیونٹی کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, اب تک ہم سوچتے تھے کہ ہم باہر چلے جائیں گے, وہاں کام کریں گے اور باہر بڑے اچھے پیسے ملتے ہیں. لیکن جو حالات بنتے جا رہے ہیں, یہ پاکستان کو ٹھیک کرنا ضروری ہے. یہ پاکستان کو ہم ایسا ملک بنائیں کہ کسی کو باہر جانے کی ضرورت نہ پڑے. یہاں ہم ایسے سسٹمز لے آئیں, یہ ایک ایسا ملک ہو. اور جو میری خواب ہے ایک دن کہ باہر سے لوگ یہاں نوکریاں ڈھونڈنے آئیں, یہ وہ ملک بننا چاہیے. اس کے لیے ساری قوم کو, میں پھر سے کہتا ہوں, سٹرگل کرنی پڑتی ہے. آپ نے کوئی بھی بڑا کام کرے, ڈاکٹر بنے, آپ کو کتنی سٹرگل کرنی پڑتی ہے. آپ کو محنت کر کے ڈاکٹر بنتے ہیں, پھر آپ نے اسپیشلائز کرنا, محنت کرنی پڑتی ہے. آپ ایک ملک کو ٹھیک کرنے جا رہے ہیں تو ساری قوم کو مل کے محنت کرنی پڑتی ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں, جو ٹیلنٹ ہے ہمارے پاکستانیوں میں, جس طرح کے کوالٹی کے میں نے ڈاکٹرز, پروفیشنلز, انٹرپرنرز پاکستان سے باہر دیکھے ہیں, جب ان کو اچھے سسٹمز ملتے ہیں, جو ان کی کوالٹی ہے, وہ صرف اس لیے ہے کہ وہاں سسٹم بہتر ہے. وہی سسٹم ہم پاکستان میں ٹھیک کر رہے ہیں.
اور آپ سب نے میری مدد کرنی ہے یہاں کے نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے اور ایک عظیم ملک بنانے کے لیے. بہت بہت شکریہ.